अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं शराज काज़मी। ले नाजरीन, कल से जो शोर डला हुआ था फॉरेन फंडिंग केस, फॉरेन फंडिंग केस, फॉरेन फंडिंग केस, आ गया फैसला। क्या फैसला आया? उल्टी कलाबाजियाँ खाई हुई थी कल से। जो पीडीएम के मुख्तलिफ लीडरान थे और जो पीडीएम के सपोर्ट में जो सहाफ़ी थे, उन्होंने कल से तबाही मचाई हुई थी ट्विटर के ऊपर। कल से शोर डाला हुआ था फॉरेन फंडिंग का इसका फैसला, इमरान खान के ऊपर लटकती हुई तलवार, ये हो गया वो हो गया, पीटीआई बैन हो जाएगी, इलेक्शन का इंतखाबी निशान वापस हो जाएगा, बल्ले का निशान खत्म हो जाएगा, क्या होगा पंजाब के अंदर हुकूमत का, क्या होगा सेनेट के अंदर। शोर डाला हुआ था कल से। आ गया फैसला। क्या फैसला आया? इस टाइम सोग का आलम है मुख्तलिफ सहाफ़ियों की तरफ, मुख्तलिफ सियासतदानों की तरफ। तलाल चौधरी साहब ने कहा था फॉरेन फंडिंग केस की चांद रात मुबारक हो। तलाल चौधरी साहब, आपको भी मुबारक हो। अब आपको कल सुबह फॉरेन फंडिंग केस का स्वयं मुबारक हो, फॉरेन फंडिंग केस का 70 मुबारक हो। उमर चीमा साहब ने एक ट्वीट किया हुआ था कि अगर फॉरेन फंडिंग केस का फैसला इमरान खान के खिलाफ आ गया तो फिर पीटीआई के जो हेड होंगे, जो चेयरमैन होंगे, वो परवेज इलाही होंगे या मोनस इलाही होंगे, क्योंकि पंजाब के अंदर उनकी हुकूमत है। उमर चीमा साहब, ठंड पै गई? कोई कसर रह तो नहीं गई? हर किसी ने बताया था, कानून को समझने वाले हर शख्स ने यह कहा था कि ये फॉरेन फंडिंग केस नहीं है, ये ममनुआ फंडिंग केस है। लेकिन उसकी हाइप क्रिएट करने के लिए फॉरेन फंडिंग फॉरेन फंडिंग फॉरेन फंडिंग के शोर डाला हुआ था। आ गया फॉरेन फंडिंग का फैसला, मुबारक हो आप लोगों को। वो इलेक्शन कमीशन जिसकी बायसनेस की इंतहा है, जिसकी जानिबदारी की इंतहा है, वो भी इसके अंदर से फॉरेन फंडिंग नहीं ढूंढ सका, बल्कि फैसले के अंदर ये मेंशन किया गया है कि ये फॉरेन फंडिंग नहीं, ममनुआ फंडिंग है, जिसकी ज्यादा से ज्यादा सजा ये है, वो भी अगर मिले तो ज्यादा से ज्यादा सजा ये है कि वो फंडिंग जिसको ममनुआ फंडिंग कंसीडर किया जाएगा, इलेक्शन कमीशन उसको जब्त कर सकता है, बस। इसके अलावा और कोई सजा नहीं मिलेगी। तो ये जो फॉरेन फंडिंग का शोर डाला हुआ था, ये झूठा था। ट्विटर ट्रेंड चल रहा है, फॉरेन फंडिंग ठुस। अब पीटीआई का तो जो होना था वो हो गया, जो फैसला आना था वो आ गया। देखते हैं कि आगे इस पे क्या होगा। इससे ज्यादा और कुछ नहीं हो सकता कि वो ममनुआ फंडिंग जब्त हो जाएगी। ना इमरान खान कहीं जा रहा है, ना पीटीआई कहीं जा रही है। तो जो इस प्लानिंग के साथ थे कि हम इमरान खान को और पीटीआई को इलेक्शन के मैदान में शिकस्त नहीं दे सकते, तो हम इस तरीके से फॉरेन फंडिंग का वेपन यूज करते हुए, फॉरेन फंडिंग का हथियार यूज करते हुए इमरान खान और उसकी पॉलिटिकल पार्टी को बैन करवा के अपने रास्ते से हटा देंगे। उनके तो प्लानिंग धरी की धरी रह गई। अब जरा आते हैं दूसरी तरफ। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज का भी फॉरेन फंडिंग केस इलेक्शन कमीशन के पास मौजूद है। क्या जिस तरीके से पीटीआई की गहराई में जाके फॉरेन फंडिंग की तहकीकात की गई हैं, क्या नवाज लीग की और पीपल्स पार्टी की तहकीकात भी उतनी ही गहराई में जाके होंगी? क्योंकि हर शख्स ये जानता है कि पीटीआई ने तो तकरीबन 90 to 95% अपने अकाउंट्स को जस्टिफाई किया। अगर वहां पे कहीं कोई क्वेश्चन मार्क है तो वो 5% के करीब जो अकाउंट्स हैं उनके ऊपर है। लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग के तो अकाउंट्स का पता ही नहीं है। उनकी फंडिंग किस तरह आती है उसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता। वहां पे रिश्वत चलती है, वहां पे उन्होंने बड़े बड़े इन्वेस्टर रखे हैं अपनी पार्टी को चलाने के लिए। वो फंडिंग आवाम से कलेक्ट नहीं करते, वो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स से कलेक्ट करते हैं। वो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स से पैसा हासिल करते हैं और जब हुकूमत में आते हैं तो फिर उनको बड़े बड़े ठेके देते हैं। उनकी फंडिंग का हिसाब किताब भी क्या इसी तरह होगा? अगर उनकी फंडिंग का हिसाब किताब, उनकी फंडिंग की जांच पड़ताल भी इसी तरह होगी जिस तरह पीटीआई की हुई है, तो उन दोनों पार्टीज को बैन होने से और खत्म होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन उनके साथ ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये पार्टीज चहेती हैं। असल लाडले ये लोग हैं। असल लाडली वो मरियम नवाज साहिबा हैं जो कि अदालत से सजा याफ्ता मुजरिमा होने के बावजूद बाहर घूम रही हैं। अब इलेक्शन कमीशन जरा हिसाब किताब मांगे नून लीग से और पीपल्स पार्टी से, उनकी भी तहकीकात इसी तरह करे। क्या इलेक्शन कमीशन की, क्या सिकंदर सुल्तान राजा साहब की इतनी जुर्रत है कि वो पीपल्स पार्टी और नून लीग से उनकी फंडिंग का हिसाब मांग सके? क्या इलेक्शन कमीशन की इतनी जुर्रत है कि वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से उनकी पॉलिटिकल पार्टी की फॉरेन फंडिंग का हिसाब किताब मांगे, जिसके बारे में सबको पता है कि उनको लीबिया की तरफ से फंडिंग हुई है? क्या इलेक्शन कमीशन में इतनी हिम्मत है कि वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लगाए गए इल्जाम, यानी नवाज शरीफ साहब को उसामा बिन लादन ने फंडिंग की थी बेनजीर की हुकूमत गिराने के लिए, क्या इस इल्जाम के ऊपर वो नून लीग से हिसाब किताब मांग सकता है? बिलावल जरदारी की तो बात छोड़ें, वो तो बेशरम आदमी है। उसकी वालदा ने जिस
نواز شریف کے خلاف اسامہ بن لادن سے فنڈنگ لینے کا الزام لگایا تھا، آج کل بلاول بھٹو زرداری صاحب اسی نواز شریف کی گود میں بیٹھ کے کھیل رہے ہیں۔ کیا الیکشن کمیشن تحریک لبیک سے ان کی فنڈنگ کے بارے میں پوچھ سکتا ہے؟ کیا الیکشن کمیشن ایم کیو ایم سے ان کی فنڈنگ کے بارے میں پوچھ سکتا ہے؟ کیا الیکشن کمیشن پی ٹی ایم سے ان کی فنڈنگ کے بارے میں پوچھ سکتا ہے؟ پوچھیں کہاں سے آتی ہے؟ افغانستان کے تھرو کیسے ڈالرز آتے ہیں؟ را کیسے پیسہ پرووائڈ کرتی ہے پی ٹی ایم کو؟ موساد کیسے پرووائڈ کرتی ہے پیسہ؟ کیسے این ڈی ایس پشتون تحفظ موومنٹ یعنی پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتا ہے فائنینشلی بھی اور پولیٹیکلی بھی؟ الیکشن کمیشن میں اتنی جرت، اتنی ہمت ہے؟ یہ تو پی ٹی آئی تھی جس نے سارا حساب کتاب دے دیا، آپ مانگے کسی اور سے حساب کتاب، آپ کو لگ سمجھ جائے گی۔ رہی بات ان صحافیوں کی جو پی ڈی ایم کے پے رول پہ اچھلتے پھرتے تھے، اب یقیناً ان کے گھروں میں سوگ کا عالم ہوگا۔ ثنا بچا صاحبہ، سلیم صافی صاحب، منصور علی خان صاحب، حامد میر نے ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ کیا اس فیصلے پہ پی ٹی آئی کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ اس فیصلہ آنے تک حامد میر صاحب بھی بڑی امیدیں لگا کے بیٹھے ہوں گے، نجم سیٹھی صاحب، غریدہ فاروقی صاحبہ، ان سب کے گھر میں اس ٹائم سوگ کا عالم ہوگا۔ ان سب کی خواہشات پہ پانی پھر گیا۔ وہ تو یہ سوچ رہے تھے کہ اس ٹائم تک پی ٹی آئی ختم ہو چکی ہوگی، بین ہو چکی ہوگی، شور میڈیا کے اوپر ہوگا، سارے ٹاک شوز اس کے اوپر ہونے تھے کہ اب پی ٹی آئی کا کیا مستقبل ہوگا، پی ٹی آئی تو ختم ہو گئی ہے، عمران خان صاحب کیا کریں گے، پنجاب کی حکومت کا کیا بنے گا، سارے اسی سوچ کے ساتھ بیٹھے تھے۔ پی ڈی ایم کوشش اب بھی ضرور کرے گی کہ وہ کسی نہ کسی پوائنٹ کو استعمال کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے اوپر بین لگوانے کی کوشش کر سکے، اور نہیں تو 62-63 کا جو وہ لا ہے وہ اپلائی کرنے کی کوشش کی جائے گی عمران خان صاحب پہ کہ انہوں نے جھوٹا بیان حلفی دیا، حالانکہ وہ بیان حلفی نہیں ہے۔ اسے قانونی ماہرین بہت بہتر طریقے سے ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ وہ بیان حلفی نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی پی ڈی ایم کوشش ضرور کرے گی۔ لیکن سب لوگ اندر سے جانتے ہیں کہ یہ سب لوگ اس فورن فنڈنگ کیس میں بھی بری طرح شکست کھا چکے ہیں۔ اب عوام کی طرف سے جو ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے، ایک تو وہ یہ کہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز، تحریک لبیک پاکستان، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جمعیت علماء اسلام، ایم کیو ایم، اے این پی، پی ٹی ایم، ان سب کی فورن فنڈنگ کی انویسٹیگیشن کی جائے۔ اور جو دوسرا مطالبہ پاکستانی عوام کی طرف سے بہت زور و شور سے کیا جا رہا ہے وہ ہے والیوم 10 کھولنے کا۔ اب والیوم 10 بھی کھولا جائے، پتہ چلے نا کہ نواز شریف صاحب کو کہاں کہاں سے سپورٹ ملتی رہی ہے، کس کس ملک کی اور کس کس آرگنائزیشن کی سپورٹ سے نواز شریف صاحب پاکستان کے اندر تباہی کرتے رہے ہیں، نون لیگ پاکستان کے اندر تباہی کرتے رہے، تو وہ والیوم 10 بھی کھلنا چاہیے۔ تب پتہ چلے گا کہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی یہ فورن فنڈنگ کیس میں زیادہ بری طرح پھنستے ہیں یا والیوم 10 کھلنے کی وجہ سے زیادہ بری طرح پھنستے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے۔ ویڈیو اور چینل دونوں کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔